सीमेंट दिल से बनाओ। सुबह बखैर नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम, आदाब, इस्तकबाल नाजरीन। जी नाज़र मोहतरम, आप सभी देखने वालों का इस्तकबाल है प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK के एक और नए और ताज़ा शुमारे में। बिल्कुल वसी जैसे इस्तकबाल कर दिल मुसरत डेक मुसरत असवन दहान आज बह नाजमत अशफाक सब गुड मॉर्निंग JNK युग ब्याक नो शुमार है तुंदिस खदमतस मज हाजिर। आगाज़स मज करतो तुई अज़ दुहुच यानी ज़िलहज के गोडनिक दुहुच सठा सठा मुबारकबाद कबूल। इस ज़िलहजुक अस रात चंदर वुच और वन कि इंशाअल्लाह ताला आसे 27 मे बदवार दो ईद मनावन इंशाअल्लाह ताला। अशफाक सब रात चंदर वुच ना यह सिर्फ अकि नव रेत को योत आगाज आसान क्या बल्कि ज़िलहजुक चंदर यह इबादत कुर्बानी ताला तालस करीब यन दावत हेत यवान कि यम ज़िलहजिक यम गोडनिक 10 दह अल्लाह तालस वारिया वारिया महबूब और इसलिए यम 10 दह वारिया रहमत वल वारिया बरकत वल वन हदीस शरीफस मज आमुत वन अल्लाह ताला छन कह तिस पसंद सो नीकी करने यीचा यमन दोहन मज नीकी करने ना सो अल्लाह ताला ज़्यादा पसंद सो तिम सारवी नीकियों खुद ज़्यादा पसंद अल्लाह तालस यस नीकी यमन मज यमन 10 दोहन मज करने और इसलिए वनान कि यस ती नीकी यमन 10 दोहन मज करो तमियुक अजर तो वारिया ज़्यादा आसान। युस यह रेत युस यह बिलखसूस 10 दह इबादत यम कुर्बानी हिंद यम दरूदो ज़िक्र बिल्कुल यम सोमो सलात अन पत वचान तहज्जुद गुजारी रात शब बेदारी तो बिलखसूस यह मे फेवरेट लफ्ज़ अशफाक तो यौमुल अरफा तथ मज रोज़ थावन सो तथ पर ज़्यादा फजीलत तथ पर आमुत ज़्यादा तरजीह दिन अल्लाह ताला थो यह करो मंग मंग कि अल्लाह ताला थवन कबूल तो अस दिन तौफीक सती तुह दरख्वास्त कर कि अस थो शामिल दुआ जरूर आमीन। और ख़ास तौर पर यम जन सन हुज्जाज किराम वनकस हजस पे चूँकि आज आजमा गोडनिक दो सारी तैयारी कुन लगित मक्का मुकर्रमा तत पन हाजिरी दिवान और अल्लाह ताला कुन वनकस रुजू गमत चूँकि तुह वो यम जन 10 दह इन वल यमन 10 दोहन फजीलत तिकाज यमन 10 दोहन अंदर हज बैतुल्लाह यु जन फरीज ये सफरस पे सन हज गमत सह अंजाम तम दिवान और नईम दोह पे अरफात मज सारी जमा अल्लाह ताला कुन मंग मंग कर यह गस कबूलियत ये सफरस और तुम वो यम जन बाकी यमन मौक मिलान तम तौर गसान तम ज़ियारत तत करान और दुआ करान और कोशिश करान पूरे यम जन सन गुनाह तम गस माफ गन और यम पत बाकी घरन मज यमन जन मौक मिलनुक गसान कि तम रब्बस कुन रुजू कर आवजारी करान अस दिन सह मौक और सह दुआ करान सारे दीन अल्लाह ताला मौक गो मदीना और करो दीदार और तथ सजन हजुक फरीज यम जन वनकस हज तत तिमन दीन तीचा वसत कि तिम कर सह सफ़र मुकम्मल और तम पे थाक रब सह कबूल और यम रित दो यमन रितन दोहन मज गस कोशिश करें कि इबादत गस ज़्यादा करें रब्बस कुन गस रुजू ज़्यादा करुन और दुआ गसन ज़्यादा करें ताकि यम तन दुनियास अंदर यम जन जरूरत ख्वाहिश या दपान अमन गस आसन सुकून गस जिंदगी गस आसन अल्लाह ताला गस जिंदगी आसान बनावन तम दुआ गसो यथ यमन दोहन मज रोजन करा और रब्बस मन करा अगर वो ना ये रेत या फिर बिलखसूस यम 10 दह यम ऐसे पूरी जिंदगी हुंद अख ना फलसफा हेचनावान। हम देखें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी से, हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम उनके सब्र से, या फिर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की इताअत अत मज त्रेशवे चीज कुर्बानी सब्र इताअत जिंदगी हिंद फलसफे यमे और जिंदगी हुंद मतलब यह कि अल्लाह ताला कुन शुक्र करुन सब्र करुन और ये बासे कि कह गो शायद अस खिलाफ गो हमारी मुखालिफ हो रहा है युस ऐसे बासान बज़ाहिर तथ पे भरोस करुन कि अल्लाह ताला ये करान सह दर हकीकत सानी बेहतरी खतरे आसान तो यम चीज जहनस मज थवन इंशाअल्लाह ताला हमारी जिंदगी भी आसान। हाँ बे यमन 10 दोहन मज तैयारी कर कुर्बानी तो इंशाअल्लाह करें और इस पे कुर्बानी कर थो अजी वन क्या पता मुलाकात कर गस पन हिस्सन दूरदर्शन वात। चलिए ठीक, अच्छा बातें तो हमने और भी बहुत सी करनी है लेकिन यहाँ पे एक वक्फे के लिए रुकना पड़ेगा। वक्फे से लौट के आते हैं, सिलसिले गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए।
दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। फिर एक मरतबा इस्तकबाल। आज 18 मई है साल 2026, नए दिन का आगाज़ भी है। आज मंडे का दिन है और आज नए हफ्ते का आगाज़, नए दिन का आगाज़, और ये आगाज़ जो है एक बहुत अच्छी बात से हो चुका, क्योंकि आज ज़िलहज का भी आगाज़ है। अच्छा, आज और ये ख़ास दिन भी है, आज वर्ल्ड म्यूज़ियम डे है। और जब भी म्यूज़ियम्स की बात आती है या फिर तारीख़ की बात आती है, कशीर कित कर रोज़ बात, जम्मू कश्मीर कैसे पीछे रहेगा। अच्छा, अल्लाह ताला तीता ज़्यादा खुशकिस्मत थमत डेक बड़ थमत कि अस ये तारीख सो तीचा भरपूर कि असी शायद कुन नत कुन जाए हम नाकिस हो चुके हैं कि हम देख नहीं पाते, लेकिन अल्लाह तालन वारिया ज़्यादा ये वचन खतर दितमुत। अगर इस तारीख पन वो तुम वो कूता क्या वचन खतर, मगर इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि यम सन शुर यो सन वनकनच पुज या बह वन कि यम अस मज ते वारिया छ। अस तत पाए कि अस SPS म्यूजियम, तथ मज अख झलक मिलान यो तारीख तमिच। आप वहाँ जाएं, आप देखें कि वहाँ पे कितना कुछ है, हमारी तारीख कितनी वसी है और कितना कुछ सीखने लायक है। आज के दिन कोशिश करें कि आप अपने बच्चों को वहाँ लेके जरूर हाँ जाएं। और सिर्फ एक ही नहीं, अच्छा बहुत दरअसल ये वन कि पान छो तुम कुन कुन साथ नजर दिवान म्यूजियम, बिल्कुल और तुम पे शहर श्रीनगर मज इवन दो तुम नजदीकी पे शहर खासस मज तौर तक नजर। अच्छा, अस सोपोरस मज नजदीक म्यूजियम अत युत योत तुम वो मे पानस याद ये स्कूल टूर करना पन टीचर्स, पे कुन जाए निवान अक्सर तिमन जायन निवान ये जन तमी खसूस तम डिपार्टमेंट का म्यूजियम आसे, फॉर एग्जांपल फिशरीज डिपार्टमेंट तथ तमिक म्यूजियम तम लिहाजुक, या बाग यमन जन तिम चीज़ तिम अकसाम रस रही कि ये क्या क्या इथे पे बाकी म्यूजियम्स। अच्छा, युस जन पन सन मीरास ये तिम चीज़ वो यम वनकस दपान पन्न बचन। तुम याद नाजिमा लास्ट टाइम अक्स प्रोग्रामस अंदर गेस्ट तिमो वोन मे हायो बचन समवार, पन समवार, और मे फोटोग्राफ बनोमुत, बचो दोप मैम ये जग है, तिमो वुचमुत यह समवार तहन। और तुम वो असल कत कि जन पन मीरास तेल यमो चीज़ों सत गवान पन बचन सन पन कल्चर पन ट्रेडिशन जन तत पे आमुत पीत पीत बनान बनान। म्यूजियमन मज चीज़ रच रही सन मीरास रच रही, तवे गो म्यूजियम दौर कर ताकि अस पाई लगान कि सन असल कल्चर क्या निश अमानत, यह बुथ सन इन वाजिन पुई तिमन तामत तिंद खतर गोड रचरावन, तम पे तिमन तामत वातनावन, तिम आगाह करें कि यह क्या। हम डिग्रीज के पीछे हैं, हम ग्रेड्स के पीछे हैं, परसेंटेज के पीछे हैं, लेकिन यस असली तारीख यस असली नॉलेज अकिस बचस दिन पन्ने कशीर हिंस जम्मू कश्मीर यथ पत किन क्या तारीख शायद वहाँ पे हम लैक कर रहे हैं। और बिल्कुल इस बजा फरमा अशफाक साहब, यह वालिदैन हिंजी जिम्मेवारी, यह वस्तादन हिंज जिम्मेवारी कि यह हावन। मैं ज़ाती तौर बात करूँ, चूँकि मेरा ताल्लुक शहर खास से है और मुझे शहर खास से बहुत लगाव है, और सह मौजूद क्या ये पकान न तिम लॉक्चो लॉक्चो गलियों किन, हालांकि अस पाई कि यह जाए कस, मगर तो ओत्र तामत बढ़ित तामत जो हमारे वालिद साहब है तिम हावा यह वन बुलबुल सबन यथ तारीख, और जो दिल से आप रिश्ता जोड़ पाते हैं ना उस जगह के साथ, सह पत जहन त मशान, और वो हकीकी मायनों में वो एक मोहब्बत होती है आपकी उस जगह के साथ। और ये सानी जिम्मेदारी कि अस करना वो किम टूर, बिलखसूस हमारे ये जो प्यारे प्यारे छोटे छोटे बच्चे हैं उनको हम आगाह करें, उनको हम अपनी तारीख से आशना कराएं। खैर, ये तो बात हो चुकी आज के ख़ास दिन के हवाले से, लेकिन और भी बहुत कुछ है आप तक पहुंचाने के लिए। आगाज़ करें ट्रैफिक और वेदर से। जी बहुत शुक्रिया नाज़मा। नाज़रीन मोहतरम, आप तक पहुंचाते हैं मौसम और ट्रैफिक का हाल। आपको बताते चलें कि श्रीनगर में और जम्मू में आज मतलब कुछ जगहों पे अबरालूद रहेगा, उमूमन तौर पर साफ़ी रहने का इम्कान है। श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 29 डिग्री सेल्सियस कम से कम 15 डिग्री सेल्सियस, और जम्मू में आज ज़्यादा से ज़्यादा 41 डिग्री सेल्सियस कम से कम 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का इम्कान है। ट्रैफिक कंट्रोल रूम से मिली इतला के मुताबिक आज श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा पर छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों तरफ चलने की इजाज़त दी गई है। श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड पर
छोटी गाड़ियों को दोनों तरफ चलने की इजाज़त दी गई है। माल बरदार गाड़ियों को सोनमर्ग से करगिल और मिनी मर्ग से श्रीनगर की ओर चलने की इजाज़त मिली है। मुगल रोड पर छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों तरफ चलने की इजाज़त दी गई है। मज़ीद तफसीलात के लिए हमेशा आपसे ये गुजारिश कि ट्रैफिक कंट्रोल रूम से राबिता कायम करना न भूलें। ट्रैफिक कंट्रोल रूम के नंबरात आपके टेलीविज़न स्क्रीन पर अभी दस्तियाब हैं, बाद में स्क्रॉल भी होते हैं। इसके साथ साथ आप ये ताज़ा तरीन इत्तलात सोशल मीडिया हैंडल्स से भी मौसूल कर सकते हैं। ये तो थी अपडेट्स मौसम और ट्रैफिक की। नाज़िमा अब ज़रा सुर्खियाँ लेते हैं। जी फटाफट से अपने नाजरीन तक जो अखबारात की सुर्खियाँ भी पहुँचाते हैं। मेरे पास जो है एक उर्दू रोज़नामा है, इससे ये खबर सुनिएगा। लिखते हैं कश्मीर में आवाम की प्लेट तक पहुँचने वाली खुराक, हुकूमती निगरानी में गैर मयारी गोश्त, मिलावटी दूध और गंदगी पर ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी नाफिज। कसाबों, होटलों, दूध फरोशों और बेकरियों पर अचानक छापों की तैयारी। जी अंग्रेज़ी रोज़नामा मेरे हाथ में जिलहज के हवाले से खबर। जिलहज क्रिसेंट sited in Jammu and Kashmir Eid al-Adha on May 27, Jammu and Kashmir's Grand Mufti। और इसी हवाले से ये खबर कि योम अरफा ऑन May 26 सऊदी सुप्रीम कोर्ट, यानी हमारे लिए ये खुशखबरी है कि इस बार हम ईद एक साथ मनाएंगे इंशाअल्लाह। मेरे पास उर्दू रोज़नामा लिखते हैं कश्मीरी गुची की पैदावार से मुतल्लिक तारीखी संग मील तय। आइंदा 2 साल में कमर्शल काश्त की टेक्नोलॉजी शुरू होगी। ज़रई यूनिवर्सिटी कश्मीर की तहकीक मुकम्मल। आखिरी सुर्खी से अखबार से मई के महीने में 1286 मेगावाट इजाफी बिजली मिलेगी। जम्मू कश्मीर व लद्दाख को 3024 मेगावाट की ज़रूरत, 4310 मेगावाट बिजली दस्तियाब। जी उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में मरदमशुमारी के हवाले से खबर है। शहरी अपनी घरेलू तफसीलात खुद इकट्ठा करके अपना फ़र्ज़ पूरा करें। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने जम्मू कश्मीर यूटी में हाउसिंग लिस्टिंग और हाउसिंग मरदमशुमारी की कार्रवाइयों के आगाज़ के मौके पर अपनी खुदशुमारी मुकम्मल की। जी मेरे पास अंग्रेज़ी रोज़नामा लिखते हैं बोपी बोर्ड ऑफ प्रोफेशनल एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट्स कॉमन एंट्रेंस टेस्ट फॉर GNM ANM कोर्सेज 2026। आखिरी उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में अखबार लिखता है हुकूमत ने नाकिस कारकर्दगी पर 4 अफसरान की तनख्वाहें रोक दी। मनरेगा स्कीम के अहदाफ हासिल न करने पर महकमा दिही तरक्की की कार्रवाई। जी नाज़िम। जी आखिरी रोज़नामा लिखते हैं DFCO इशूज़ एडवाइजरी अहेड ऑफ नेशन वाइड केमिस्ट्स बंद ऑन May 20। पब्लिक अर्ज्ड टू अरेंज एसेंशियल मेडिसिन्स इन एडवांस, अवॉइड पैनिक बाइंग। आखिरी सुर्खी से अखबार से, बल्कि 2 सुर्खियाँ हैं। लिखते हैं ऑर्डिनेंस इशू टू इंक्रीज नंबर ऑफ सुप्रीम कोर्ट जजेस फ्रॉम 34 to 38। आखिरी सुर्खी ट्रेडिशनल टांगास गैदर पॉपुलैरिटी इन जम्मू बॉर्डर बेल्ट अमिड PM अपील टू सेव फ्यूल। अच्छा वैंकस सोपोरस मज ये टांग पकान। और मैंने सोपोर के म्यूजियम की भी बात की। अच्छा चलें, खैर ये तो अपडेट्स थी और अब ज़रा किसी और चीज़ से भी महजूज होते हैं। प्रोग्राम में एक नगमे का अहतमाम होता है। आज शाम के इंतज़ाम के खूबसूरत नई बत इस्ताहताम वातनामा नविस तरीक़स मज और आवाज़ बेहतरीन आसा आज कैसर निज़ामी सब ने आवाज़ मज़े खूबसूरत बत ये बोजो तो वुचो तम पत पकना प्रोग्राम सिलसिल ब्रो तो रिजो वुचान प्रोग्राम। गुड मॉर्निंग जैन की।
استقبال تہ سارے وچھن والن پروگرام وچھان تھی گڈ مارننگ جے اینڈ کے خوبصورت آواز تو خوبصورت بات صبح صبح موسیقی اور گڈ مارننگ جے اینڈ کے اخ نو شمار ہے ہسا ہمیشہ پنس مقرر وقتس پہ حاضر تہ انتظار آسان جو کس خاص مہمان آس سال اونمت آز اس سیت خاص مہمان سن سٹوڈیوس مز ونکس تشریف تھوت یمن سیت کرنو تہ ملاقات مگر یہ تجسس تھو ہنا کینسس وقتس برقرار یتن رکو اک وقفہ خاطر تمہ پتہ کرو بی تہ سیت ملاقات وچھان روزو پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے محبت وہی جو دل سے ہو، بات وہی جو دل سے کہی جائے، دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے۔ دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے۔ اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ بیک پھر خوش آوت استقبال ناظرین محترم تھی وچھان پن پسندیدہ بریک فاسٹ شو گڈ مارننگ جے اینڈ کے ون وقت کہ کرو تہذ ملاقات ازکس خاص مہمانس ست یم آز سال انمت یم وستاد مگر وستاد آسنس ست ست یمو ادب کس دنیاس مز اک بہترین پن مقام بنومت پن اک ناو بنومت یم وستاد مگر یم اک حساس دل تھاوان اور حساس دل تھاون ول اکثر شاعر بنان یعنی کہ یہ ایک بہترین شاعرہ ہے یم انگریز پہ لکھان یم کاشر پہ لکھان اس ہیکو ونت کہ کاشر تو انگریز زبان مز یم انسانی جذباتن زیو دیوان اور لول بران یہذ کی تحریر تہ برہ کن آمژ اور اکثر ییٚلہِ تہِ أسۍ یِہنٛز کینٛہہ کتاب پران چھِ
یا یِہُنٛد کینٛہہ لیوٚکھمُت پَران چھِ أسۍ چھِ وٕچھان کہِ تَتھ منٛز چھُ اَکھ درد اَکھ دۄکھ اَکھ خاموشی اَکھ حوصلہٕ یعنی کہِ زندگی وٕچھنُک اَکھ نوٚو انداز اَسہِ درٛٲنٛٹھ گژھان یِتھ کٔنۍ مےٚ گۄڈٕ تہِ عرض کوٚر کہِ یِہٕنٛزِ کینٛہہ کِتابہٕ تہِ منظرِ عامَس پٮ۪ٹھ آمژٕ اور واریاہ یِم اَسہِ اَدبی تنظیٖمہٕ چھِ تِمن سۭتۍ یِہٕنٛز وابستگی آز کَرو کوٗشِش کہِ یُس یِہِنٛدۍ خیالات چھِ تاثُرات چھِ تجرُبات چھِ اور یُس یِہُنٛد یہِ اَدبی سفر چھُ تَتھ متعلق کَرو أسۍ زاننٕچ کوٗشِش تہٕ تَمہِ خٲطرٕ چھُ اَسہِ یِہُنٛد استقبال کَرُن ؤلِو یکجاہ کَرو استقبال أزکِس خاص مہمانَس یِم زَن چھِ یاسمیٖن احد صاحبہ السلام علیکُم. وعلیکم السلام. سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ استقبال پروگرامَس منٛز حظ. تۄہہِ سارنٕے ہُنٛد تہِ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ وٕچھن والٮ۪ن ہُنٛد تہِ تہٕ بیٚیہِ سارے گُڈ مارنِنٛگ JNK ٹیٖمُک تہِ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ کہِ تِمو کٔرٕس بہٕ یَتھ پروگرامَس خٲطرٕ مطلب مدعو کٔرہَس بہٕ کہِ تِمو سَمجھِس بہٕ یَتھ پروگرامَس لایق تہٕ تِہُنٛد سارنٕے ہُنٛد شُکریہ. یہِ چھِ سٲنۍ خۄش قٕسمتی کہِ اَسہِ چھُ موقعہٕ ییٚتٮ۪ن میلان تۄہہِ ہِوۍ حضرات اَسہِ یِوان یوٚتَن برونٛہہ کُن تۄہہِ ہِش یِم اِنسپِریشَنٕز چھِ آسان أسۍ چھِ تۄہہِ نِش تہِ کینٛہہ واریاہ کینٛہہ ہیٚچھان لَبان تہٕ گۄڈٕ ؤنۍتو ساروی کھۄتہٕ گۄڈٕ یُس أسۍ زاننٕچ تۄہہِ نِش کوٗشِش کَرو اَسہِ چھُ تۄہہِ تُہٕنٛزی زبانہِ بوٗزمُت کہِ تُہۍ چھُو گُڈ مارنِنٛگ JNK وٕچھان تُہٕنٛدۍ گَرِکۍ چھِ گُڈ مارنِنٛگ JNK وٕچھان اِسلیے آز چھُو تُہۍ اَسہِ وِور تہِ آز چھُو تُہۍ اَسہِ گٮ۪سٹ تہِ گۄڈٕ ؤنۍتو بحیثیت وِور ییٚلہِ تُہۍ یہِ پرٛوگرام وٕچھان چھِو کیٛاہ چھُ باسان کیٛاہ آرو تجویٖز سانہِ خٲطرٕ. سٲنِس گَرَس منٛز چھُ صُبحٲے مارنِنٛگَس منٛز TV آن گژھان تہٕ گۄڈٕنیُک پروگرام چھُ گُڈ مارنِنٛگ JNK یی آسان تہٕ أسۍ چھِ بَڑٕ مطلب لولہٕ سان وٕچھان کیٛازِکہِ یہِ چھُ سُہ پروگرام ییٚتٮ۪ن تُہۍ ہیٚچھان چھُو واریاہ کینٛہہ یا پنٛنہِ کٔشیٖرِ ہِنٛدٮ۪ن تِمن لُکن ہٕنٛز جان پہچان گژھان کہِ اَسہِ چھُ تران فِکرِ سانہِ وادی منٛز کٕم کٕم گُلۍ چھِ پھۄلان تہٕ مطلب اَسہِ چھَنہٕ تِمن ہٕنٛز پاے آسان کینٛہہ جانکٲری چھَنہٕ آسان تِہنٛز تہٕ یہِ چھُ سُہ پروگرام ییٚمہِ پلیٹ فارمہٕ کہِ ذٔریعہٕ چھُ اَسہِ سارنٕے تَمِچ سۄ اِنفارمیشن میلان بیٚیہِ یہِ تِمو کنٹربیوٗٹ چھُ آسان کوٚرمُت یۄس تہِ تِمن سۄ اِنسپایریشن ہٮ۪تھ چھِ أسۍ تہِ ہٮ۪کان برونٛٹھ پٔکِتھ تہٕ بچن تہِ چھُ سُہ ضروٗری پیٚوان ہاوُن. بہت خوشی کا مقام ہے میرے لیے بہت خوش ہوں کہ میں مطلب یہ ہوتا کہ یُس یہِ پلیٹ فارم چھُ یتھ تانۍ واتنس خٲطرٕ چھِ اکھ محنت لگان کیونکہ میں نے بولا کہ مطلب میں اکثر بیٹی کو بھی دکھاتی ہوں میری ایک ہی بیٹی ہے بہٕ چھَس تٔمِس ہاوان بہٕ چھَس أمِس رٔٹِتھ اَنان کہ دیکھو ییٚمۍ چھُ یہِ کوٚرمُت تو مطلب ہمیں بیٹھنا نہیں ہے کمفٲرٹ زون منٛز چھُ نٮ۪بر نیرُن تو کُنہِ مقامس تانۍ واتنہٕ خٲطرٕ چھُ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ کرُن. تو میں نے آج مطلب مجھے لگتا ہے کہ جیسے آپ لوگوں نے مجھے مدعو کیا اس پروگرام کے لیے میں نے وہ مقام کہیں کسی حد تک میں کامیاب ہوئی ہوں کہ میں آج یہاں ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی دیں. ہماری کوشش یہ رہتی ہے ہماری ٹیم بھی اسی کوشش میں لگی ہوتی ہے کہ ہم ایسے اشخاص کو یہاں مدعو کریں ایسی پرسنالٹیز کو یہاں مدعو کریں جو اپنے آپ میں ایک انسپریشن رکھتی ہیں اور لوگوں کے تئیں انہوں نے کچھ نہ کچھ کہیں سے کنٹریبیوٹ کیا ہوتا ہے تبھی ہماری ٹیم ڈھونڈتی رہتی ہے اور آپ جیسے لوگ مل پاتے ہیں. بالکل صحیح. اچھا یاسمیٖن جی ییٚلہِ اَسہِ راتھ کٲنٛسہِ ووٚن نا کہ اَسہِ چھِ پگاہ یاسمیٖن جی گیسٹ تو انہوں نے ہمیں در جواب یہ کہا کہ پگہ چھُنہٕ تیٚلہِ پروگرامس منٛز تۄہہِ کتھ کرٕنۍ کینٛہہ کیونکہ یاسمیٖن جی ماشاء اللہ بہت اچھا بولتی ہے پگہُک پروگرام چھُ تِمنٕے حوالہٕ اسلیے کٔرۍتو تُہۍ بسم اللہ پننہِ بچپن پٮ۪ٹھے ؤنۍتو اَسہِ کتہِ زایِو کتہِ پرٛٮ۪تھییِو کیٛاہ روٗد بچپنُک معاملہٕ. بچپنس منٛز مطلب ہم رہتے ہیں بٹ معلوم ہے میرا بچپن گزرا ہے لیکن پھر ہم مطلب بس میں لگتی تو ہم نے شفٹ کیا بیمنا تو بیمنا میں میرا مائکا ہے. پھر شادی میری کرن نگر میں ہوئی لیکن پھر ہم نے شفٹ کیا HMT تو HMT میں سسرال. تو بچپنس منٛز یُس مےٚ تعلیٖم حٲصِل سپٕد سۄ سپٕد بٹمالنہِ اوس اکھ لوکل سکوٗل اکھ ایڈیٖز نیو ویو پبلک سکوٗل مگر بہت ہی شاندار سکوٗل اوس سُہ تِکیازِ سُہ اوس اکھ شاندار نفر سُنٛد سکوٗل. پروفیسر اوس سُہ پروفیسر الاداد خان صٲب یِمن ییٚمہِ دُنیا رحمت حق چھِ سب مگر یہ تھا کہ تِم ٲسۍ اردوٗ پروفیسر تو مطلب مےٚ چھُ یاد کہ 9th 10th ٲسۍ تِمے اَسہِ اردوٗوس منٛز شٲعری ٲس تِم ٲسۍ اَسہِ پانے پرناوان تہٕ سُہ تِہُنٛد پرناونُک اندازٕ بیٚیہِ سُہ تِم ٹیٖچٲرٕس مطلب وٕنکیٚس تہِ چھِ ٹیٖچٲرٕس ڈیڈِکیٹِڈ تو مطلب اگر مےٚ چھُ باسان کہ سٲنِس سماجس منٛز چھُ ٹیٖچرٕ سُنٛدٕے اکھ بوٚڑ بارٕ رول کیونکہ یُس تہِ کانٛہہ بچہِ بنان چھُ یۄس تہِ کانٛہہ خوٗبی تٔمِس منٛز یِوان چھِ سۄ چھِ أکِس ٹیٖچر سٕنٛدِ وجہ سۭتی یِوان کیازِ کہِ ٹیٖچرٕے چھُ آسان مطلب گۄڈٕ چھُ گرٕ تٔمِس بچس
پانون اخ مطلب مول موج تمس استاد لیکن زیادہ استاد چھ پتہ تمس ٹیچر سکول کوئی روزان تو اسو پتہ کہ سکولس مزن یل بچہ چھ گژھان پتہ اگر تمس گھر موج چھ ونان ات کن چھ لکھن سہ چھ مانان نہ مے چھ ٹیچر وونمت ات کن ات یم طریقہ کرن تو مطلب ٹیچر کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہوتا ہے. تو میری زندگی میں بھی شکر الحمدللہ یم تہ میں ٹیچرس آئی بہت ہی مطلب بلند ہستی والے تھے. تو اگر میں آج کچھ ہوں تو اٹس آل کہ یہ کریڈٹ تم نہیں گژھان. اور انسانس آسان أکس وستاد سندی کنٹریبیوشن یہ انسانس اندر اخ خاص صلاحیت آسان اس زن وستادن پنن ہمیشہ یاد تھوان. اور تھی تھی پیشس ست بچن ست تھی ونکس وتھن بہن اس زن ات سفرس دوران ونو زی سکولنگ دوران اس میں ہلکہ پھلکہ یم زن اس وستاد تمن اس شاعری کن تمہ سات اس ذہنس مز کہ بہ بن وستاد کن تمہ سات ذہنس مز بہ بن اخ شاعر پتہ سپد یم دشوے مگر گۄڈٕ کیٛاہ اوس ذہنس مز نہیں مطلب سٹارٹس چھ آسان کینٛہہ بدل کینٛہہ ذہنس مز ڈاکٹر انجینئر لائک دیٹ مطلب مے تہ اوس ذہنس مز کہ میں ڈاکٹر بنوں گی. تو شاعری ٲسٕس بہٕ سُہ ژوٗرِ ہُتھ کاپی پٮ۪ٹھ لیکھان یتھ کاپی پٮ۪ٹھ مطلب یُس زن أسۍ اتھ وقتس مز کران چھِ ڈائری بناوٕنۍ سُہ تِتھ کٔنۍ نہٕ کہ وہ ڈائری بنانا ٹیچرس کا وہ اس میں لینا بایوڈیٹا وغیرہ باقین ہُنٛد. تو مطلب یہ نہیں تھا کہ میں ون شاعر یہ اس وہم و گمان سی مجھے. تو میرا جو سبجیکٹ تھا وہ بی ایس سی میں نے کیا ہے. میرا میڈیکل نان میڈ سبجیکٹ تھا. پہلے تھا کہ 10th تان بن ڈاکٹر. پھر میرے ایک ٹیچر تھے وہ میرے بردر کے فرینڈ بھی تھے. تو انہوں نے بولا نہ رٹ نان میڈ ژےٚ چھُے میتھس اصل میڈیکلس چھُنہٕ پتہٕ اگر نہٕ ژےٚ نیٹ نیری پتہٕ چھُنہٕ اتھ تیوٗتاہ سکوپ وغیرہ. تو میں نے نان میڈ لیا. تو 11th 12th نان میڈ پھر بی ایس سی بھی نان میڈ میں کیا. تو پھر پتہ نہیں کیوں مطلب میں تھی کلچرل ایکٹیویٹیز کے ساتھ. کبھی کوئی رائٹنگ میں کچھ لکھنا ہوتا تھا تو بس سُہ شاعرانہ انداز مز لکھان مطلب کیونکہ میرے ذہن میں تھا. تو بیچ میں ہی میں بی پی ایڈ کرنے کے لیے گئی بیچلرس ان فزیکل ایجوکیشن. تو میرا ٹریک چینج ہو گیا. تو وہاں پہ بھی میں لکھتی تھی. وہاں ان دنوں آتا تھا الصفا اوس یوان پیپر تتھ اوس آسان سنڈے ایڈیشن. تتھ اوس سُہ میگزیٖن سارٹ آف یوان. سُہ اوس خٲلی لٹریچر پیج آسان سنڈے یُک. تو اس میں اپنی پوئٹری لکھتی تھی. انگلش پوئٹری ٲسٕس بہٕ تِمن دۄہن لیکھان. کٲشُر اوس نہٕ مےٚ تگان لیکھُن کیازِ کہ مےٚ اوس نہٕ کٲشُر پوٚرمُتٕے نہٕ تہٕ لیکھُن تہِ اوسُم نہٕ تگان کِہیٖنۍ. لیکن وہاں میں انگلش پوئٹری ہی لکھتی تھی. پھر میرا بی پی ایڈ ہو گیا تو میرا جاب لگ گیا. میں گوڈ پرائیویٹ اسکولس میں آر پی اسکول ملباغ میں اپوائنٹ ہو گئی. پھر وہاں سے تھوڑا مجھے وہ دور ہو جاتا تھا تو پھر میں آئی ایم آئی آ گئی. اقبال میموریل انسٹیٹیوٹ بیمنا. تو وہاں میں ٹیچر بن گئی. بچوں کے ساتھ انٹریکشن سُہ پرناؤن منٛز کلاسس منٛز وہ بکس لینا. تو مطلب تھوڑا سا میں کشمیری کو نا سمجھنے لگی پڑھنے لگی. اور وہاں مجھے قرآن شریف ملا یتھ ٹرانسلیشن اوس کٲشِر پٲٹھۍ آئی ایم آئی میں. سُہ کٲشُر ٲسٕس بہٕ ترجمہٕ تمیُک قرآن شریفُک پران. تمہِ سۭتۍ گٔے مےٚ کٲشرِ سۭتۍ جان پہچان. تو سلسلہ چلتا رہا. پھر میری شادی ہو گئی. تو مطلب شاعری میں صرف اپنے ہسبینڈ تک ہی محدود تھی. مطلب مجھے خوشی ہوتی تھی تو میں ان کو ڈائری میں لکھتی تھی. کبھی کوئی انبن ہوتی تھی تو وہ بھی میں شاعرانہ انداز میں ڈائری میں ہی لکھتی تھی. کوئی میموری یاد ہے تب کی کیا شاعری کرتی تھی کچھ؟ وہ ان کو وہ پرسنل ڈائری ہے تو وہ ان تک ہی ہے. وہ سنتے تھے ان تک کبھی پہنچا؟ ان کو وہ نہیں میں دیتی تھی نا ان کو. تو مطلب تمن اوس خوش کران کہ مطلب ان میں ایکسپریشن کم تھا لیکن میں اس ایکسپریشن ٹھیک ٹھاک ہاں میں ایکسپریس کرتی تھی ان کو. میں وہ جنرل شاعری کی بات کرتا ہوں جب آپ کوشش کرتی تھی میں کچھ لکھوں. کوئی کلام کوئی میموری جو آپ آج یاد کرتی ہے کہتی ہے کہ یہ تب کچھ تو تھا کچھ تو لکھا تھا. اس وقت مجھے وہ اتنا یاد نہیں ہے. اچھا ٹھیک کوئی بات نہیں. تو لیکن میرے ساتھ پھر یہ ہوا کہ میری شادی کے بعد ہوتا نا شادی کے بعد کہ ون کیا جاؤ امس بچ بچ بچ. تو 5 سال تک وہ جو خلش تھی میرے اندر وہ رہی کیونکہ کوئی ایشو نہیں تھا. تو تھوڑا میں اس وجہ سے اندر سے وہ ٹوٹی ہوئی سی تھی. مطلب زندہ تو انسان ہوتا ہے لیکن جب آپ کو کوئی کسی چیز کی کمی ہوتی میں باسان کہ لوگ تک پن پوائنٹ زیادہ کران. ایگزیکٹلی
یُس نہٕ زن کرُن پزِ یہ مطلب مجھے کمی ہے مجھے پتا ہے ژےٚ وننٕچ ضروٗرت چھنہٕ مطلب بہت خوب یہ آپ نے بہت اچھی بات کی یہ سُہ بار بار رِپیٖٹڈلی ونُن تو مطلب سٲنِس سماجس منٛز چھُ مےٚ باسان کہِ یہِ چھُ یہِ اکھ پویِنٹ یُس زن غلط چھُ واریاہ غلط چھُ کیونکہ مطلب مےٚ چھِ پاے مےٚ چھُ یہ نہیں ہے یہ چھُ خدایس تانٮ۪تھ ہاں بے شک اس میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا تھا لیکن مطلب یم تہِ مےٚ سۭتۍ جُڑِتھ چھِ تِم آسان وٕنکٮ۪س پروگرام وٕچھان ان کو پتا ہے مطلب میں کس دور سے اس ٹائم گزری ہوں اس ٹائم تھا تھوڑا بہت تو وہ ایک درد سٹارٹ ہو گیا نتہٕ ٲسٕس بہٕ توٚتانٮ۪تھ مطلب واریاہ ہیپیلی چھُ مےٚ بچپن گُزریومُت میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی ہے میں تب شاید سیکنڈ یا تھرڈ میں پڑھتی تھی مگر مےٚ چھُنہٕ تمیُک امپیکٹٕے پیوٚمُت لایفہِ منٛز کیونکہ ماشاء اللہ سے 3 بھائی تھے مطلب ان کی لاڈلی تھی مےٚ چھُ مطلب اکہِ بدل ٲسۍ مےٚ 3 مٲلۍ مجھے بہت زیادہ لاڈ تھا گھر میں ماشاء اللہ تو بہت میری سسٹرز میرے سے بڑی تھی میں سب سے چھوٹی تھی سُہ خانہٕ ماجر اوس مےٚ مطلب بہٕ ٲسٕس تِمن سُہ گِنٛدان تماشوٗ تو بہت زیادہ پیار لاڈ تھا تو خدا رحمت اوس نہٕ غم پریشانی شادی کے بعد جب یہ بچے کا ایشو رہا تو اس وجہ سے مطلب سُہ گۄڈے میلُن سُہ غم خوشی تو تھی کہ میرے ہسبینڈ بہت کمپیٹیبلٹی ہماری ملتی تھی بہت زیادہ کوآپریٹو تھے تو شاید یہ وجہ تھی کہ ادروائز پہلے انہوں نے بولا تھا کہ آپ کو جاب نہیں کرنا ہے تو لیکن پھر جب ایشو ہی نہیں تھا تو ان کو لگا کہ یہ گژھِ زیادہ ڈپریس اب یہ IMI جاتی ہے وہاں ٹیچر سے ملتی ہے فرینڈ سے ملتی ہے أمِس چھِ 2-3 گھنٹہ نیران بزی رہتی ہے تو وہاں پہ بھی انہوں نے مجھے یہ کوآپریشن دی کہ تمو اور میرا یہ تھا بچپن سے کہ بہٕ گٔژھٕس کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ کرٕنۍ میں ڈپینڈنٹ نہیں رہنا چاہتی تھی تو وہ انہوں نے مجھے پورا کیا کیونکہ یہ چھُ نا پتہٕ خاندرٕ پتہٕ چھُ آسان کہ یو ہیو ٹو اوبے ٹو یور ہسبینڈ اگر لائف چھِ سموتھ پکناوٕنۍ تو ایسے رہا تو پھر 2010 میں میرا جاب لگ گیا جی میں آ گئی یوتھ سروس اینڈ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ میں ایز اے فزیکل ایجوکیشن ٹیچر میں اپوائنٹ ہوئی ماشاء اللہ تو یہ 29 جولائی کو میرا اپوائنٹمنٹ لیٹر آ گیا تو پھر جو ٹیچرس میرے ساتھ جڑی تھی اورینٹیشن کورسز میں باقی وہاں ان کی وہ پریئرز جو وہ میرے لیے مانگتے تھے ان کی وہ دعائیں شاید انہوں نے کچھ کمال کیا اور میں نے اسی سال میں نے کنسیو کیا اور 2012 میں میری پھر بیٹی ہوئی. ماشاء اللہ. آپ نے ایک بہت خوبصورت سی بات یہ کی, ہم اکثر اس پہ بات کرتے ہیں اس سوسائٹی مز یہ چیز کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے اندر کیا کچھ ہے, اس ونو تمن خامیاں اللہ تعالیٰ کی کبھی آزمائش ہوتی ہے یا یم تی یم معاملہ یہ رزق کے معاملات ہے اور اللہ تعالیٰ مان فرماوان کہ رزق دن وول چھُس بٕے, یم سٲری معاملات چھِ کٲنٛسہِ وٕچھان محفل منٛز کہ ژےٚ کیٛازِ کوٚرُتھ نہٕ خاندر, ژےٚ کیٛازِ کوٚرُے نہٕ کورِ خاندر, یے بٔڑ گٔے ہُہ یہِ, یا پتہٕ اگر خاندر پتہٕ وۄنۍ زاس ما کینٛہہ, یم سوال چھِ کران ما چھُ کینٛہہ نیٚچوٗ, یہِ کتھ منٛز چھُ نوکری کران, یم سوالات چھِ یم چھِ اَسہِ باسان فار دا سیک آف کانورزیشن, ہم بس کانورزیشن کو بلڈ کرنے کے لیے یہ سوال پوچھتے ہیں, مگر أسۍ یم سوال پرژھِتھ تٔمِس نفرس پٮ۪ٹھ کیٛاہ اثر تراوان چھِ تمیُک چھُنہٕ شاید اَسہِ علم آسان کینٛہہ کہ أسۍ کِتھ کٔنۍ چھِ تٔمۍ سٕنٛدِس ذہنس پٮ۪ٹھ اثر تراوان. یہِ کتھ ؤنِو تُہۍ واریاہ خوٗبصوٗرت کہ اَسہِ چھُ یہِ سوسایٹی منٛز یہِ مسلہٕ, امہِ سۭتۍ کِتھ کٔنٮ۪تھ چھِ اَسہِ پتہٕ ڈپریشنٕکۍ معاملہٕ گژھان, یہ شاید سوسائٹی سمجھنے سے ناقص ہے. خیر اکھ کتھ کرو تُہۍ بیٚیہِ خوٗبصوٗرت, لیکن ہم اس کا تھوڑا بہت اور خُلاصہ کرنا چاہیں گے. ییٚلہِ تۄہہِ پتہٕ فزیکل ایجوکیشنس کُن آیہِ, ییٚلہِ تُہنٛز تعلیٖم گٔے مُکمل, راتھ ییٚلہِ بہٕ تۄہہِ سۭتۍ کتھ ٲسٕس کران تۄہہِ ووٚنوُ کہِ تۄہہِ کوٚروٕ پتہٕ واریاہ پتہٕ MA in education, MA in English literature. سُہ ؤنۍتو اَسہِ کہ سُہ کر گوٚو, سُہ کِتھ کٔنٮ۪تھ گوٚو سٹارٹ, اور وہ بھی انسپریشن ہے کیونکہ آپ نے بہت دیر سے وہ کیا, کیا معاملہ رہا؟ وہی مطلب پرنُک اوس مےٚ سٹارٹ پٮ۪ٹھے واریاہ, مطلب اگر مےٚ تُہۍ وٕنکٮ۪س تہِ بُکسن منٛز تھٲیِو مےٚ چھُنہٕ روزان پتہٕ یاد کھٮ۪ن چٮ۪ن تہِ کِہیٖنۍ, بہٕ چھَس گژھان مطلب میں مست ہو جاتی ہوں. بہت اچھا. تو یہ اوس مےٚ, لیکن ییٚلہِ پتہٕ سُہ بچہِ سُنٛد مسلہٕ گوٚو تہٕ بہٕ گوٚیَس کُنہِ حدس تام اتھ نِش ڈِٹیچ, کیونکہ پتہٕ اوس نا وۄنۍ سُے یوت اکھ پویِنٹ. اس کے بعد جب میری بیٹی ہوئی تو بدقسمتی ہی بولیں گے, رب سٕنٛز آزمٲیش ونو, میرے جو بڑے برادر تھے ان کو تھوڑی تکلیف ڈیٹیکٹ ہوئی
तो उसके बाद साल 1.5 साल के बाद मतलब यहाँ से तो मुझे खुशी मिली थी कि मेरी बेटी हुई थी इतने टाइम के बाद, फिर वो उनकी डेथ हो गई 2014 में। तो वो था बहुत बड़ा लॉस, क्योंकि मेरे लिए बाप वही था, मतलब मैं बोल होता है कि मिसेस भाई ही संभालते थे जी। तो गोश मतलब हाँ, उस चीज से फिर बिखर गए सारी फैमिली बात है। तिकाज सोच गरस में जो उसके बाद दूसरे ब्रदर की डेथ हो गई, मेरे 2 जीजा थे, पहले एक की डेथ हुई थी, उसके बाद दूसरे जीजा की डेथ हुई। मतलब ये गामरूद लगातार चलान, तो मतलब मैं बुक से डिटैच होती गई। इंसान की जिंदगी में पड़ाव आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी फिर इंसान वापस कोप अप करता है, तो तब उसके बाद भी आप किताबों की ओर वापस आए। मैंने बहुत ज्यादा दर्द सहा है, क्योंकि आपके अपने जब आपसे दूर चले जाते हैं सो लॉस वापस सुबह तथ टाइम लगा। बिल्कुल, इसलिए कोरस आगाज़स में आपके जो अल्फाज है वो जो हमारे इंसानी जज्बात है आपने उनको ज़बान दी। अस ब्रोह कन किताब तुहज और हमें क्यों भी मिल रहा है कि हम आपकी किताबों की, क्योंकि अचीवमेंट्स बहुत है। मैं बताऊंगी आपको 2019 में मेरी मामा की जब डेथ हुई उसके बाद मुझे मतलब मैं बहुत उस टाइम ज्यादा टूटी थी, और उसके बाद मैंने शायरी शुरू आपने स्टार्ट किया वहाँ से। हाँ, तो पहली किताब पहला मैंने जो लिखा है वो मैंने लिखा था रब्बे जलीला चकास्तम में खरी चकारतम में यारी पासे नबी। तो ये ऐसे ही आहिस्ता आहिस्ता सिलसिला शुरू होता गया। मैं ये हमदो सना नात शरीफ लिखती गई। मैं आपको अगर आपकी इजाजत हो तो मैं आपको अपना तो आपसे दरख्वास्त ही करने लगे थे। मैं यही किताब है ना जो आपके हाथ में? हाँ, सुकास्पतई गुम। हाँ, सुकास्पतई गुम, बिल्कुल। तो ये मैंने ब्रदर को ही डेडिकेट की है। जी जी जी। तो इसीलिए हम अपने नाज़रीन को भी दिखाएंगे और आप भी अपनी। मैं ये थोड़ा गुनगुना के जी जी प्लीज, जैसे आप कंफर्टेबल। ये मैंने एक मान लीजिए दुआ मैंने लिखी है ये। जी। हाँ। गुलशन म्योने फलवुन रोजिन सदा ये बूजिन खदास म्यो सरसब शादाब तो शोलवुन ये रोजिन सदा ये बूजिन खदास म्यो तौकल त इलला बासान परनी दोहरात कुदरत चनी सरनी बरज़बान नावचून ललउन मेरूजिन सदा ये बूजिन खुदा समियोन। माशाल्लाह, क्या बात है, माशाल्लाह। तो ये पहली शुरुआत है। ये किताब आपने पहले यही किताब तहरीर की थी? हाँ, ये मैंने पहले कार इसके बारे में बताएं। ये कार सपुद मुमकिन वक्त में ले चुका है। ये मैं लिखती गई 2019 से गई, मतलब बाज़िब्त में लिखने शुरुआत। ठीक। और इसके लिए भी मैं अपने हस्बैंड का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि तिमोदूत में पत इजाज़त। मैंने उनको पहली बार जब मैंने लिखा, मैं बहुत उस टाइम डिप्रेस थी, तो उनको समझ आ गया कि मतलब ये अगर आज से अटैचमेंट गैसे मिस तो शायद मैं गैसे मिस को हदस्तानत ये दर्द काम। तो मैं लिखती गई, वो मैं उनको सुनाती थी, वो पसंद करते थे, वो बोलते थे आप बहुत अच्छा लिखती हो। तो फिर कुछ ग्रुप्स के साथ मेरी वाबस्तगी हो गई। आपके सबसे बड़े सपोर्टर आपके शौहर। जी जी जी। तो फिर कुछ ग्रुप्स, उन दिनों कोविड भी, फिर पहले आर्टिकल था 2019 में, फिर साथ ही में कोविड हो गया, तो ग्रुप्स थे, ऑनलाइन ग्रुप्स थे। मैं बहुत सारी ग्रुप्स के साथ जुड़ गई, वहाँ मैं अपने कलाम पढ़ती गई। बहुत सारे शायर हजरात जो बड़े बड़े उस्ताद हैं, उन्होंने मुझे सराहा, उन्होंने मुझे काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया। कभी कभी ज़िंदगी में आगे जब इंसान कदम लेता है तो थाम के एक वक्त लेके और उसके बाद नए से शुरुआत करके ज़िंदगी बहुत आसान बनती है। आपकी जो ये गुफ्तगू है आपके साथ जारी रहेगी। प्रोग्राम में भी एक थोड़ा सा वक्फा, ये रुकने का वक्त आ गया, कुछ वक्त के लिए वक्फे के लिए रुकते हैं और उसके बाद हम वापस आते हैं और ये जो सिलसिला कलाम है इसको जारी रखेंगे अपने ख़ास मेहमान के साथ। आप देखते रहिएगा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए,
रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खाइबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। जी ख़वातीनो हज़रात, आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। खूबसूरत सा मौसम है, गर्म चाय की चुस्कियाँ लेते हुए आप अपना पसंदीदा ब्रेकफास्ट गुड मॉर्निंग J&K एंजॉय कर रहे हैं। मैं हूं नाज़मा, मेरे साथ हैं अशफाक साहब और हमारे साथ है आज की ख़ास मेहमान यास्मीन अहद साहिबा, जो एक शायरा है, एक उस्ताद है। हम बात कर रहे हैं आपकी किताबों के हवाले से। मेरे हाथ में और एक किताब है, अंग्रेज़ी किताब है, इस हवाले से भी हम थोड़ा बहुत जानना चाहेंगे आपसे। फ्रेगमेंट्स ऑफ हिडन सोल। जी, तो अगर आप ये किताब पढ़ियो, मतलब तो तारी फिक्र मेन वर्ल्ड जो भी मैं अंदर ये अच्छा। सारा आप उसमें झांकेंगे। यह अत मज बास अत मज सु दर्द तिम एहसासात सु स्पिरिचुअलिटी तम दर्द निश उबरुन कित कन ओके, वो लाइफ एक्सपीरियंस वो सब आपको इसमें मिलेगा। और कुछ और चीज़ें भी हैं। मेरे हाथ में सर्टिफिकेट एक है, आप इसी हवाले से थोड़ा बहुत उसके फिलहाल किताब के हवाले से हम बात कर रहे थे, और अब मेरे पास एक सर्टिफिकेट है, इसके बारे में थोड़ा बताइए। सर्टिफिकेट ये एक ग्रुप है अंजुमन अदब गांधरबल, तो इनके साथ भी मैं मुंसलिक हूँ। इन यमन से प्रोग्राम गसान, ऑफलाइन गसान, ऑनलाइन गसान। अच्छा, तो ये तिहुंद में अवार्ड ऑफ एप्रिसिएशन मिलियोमुत माशाअल्लाह। तो तिकाज तिमन से ग्रुप तिमन हंदन यमन प्रोग्रामन मज गसान तो तत मज बहुत खूब। बाल मंच जम्मू एंड कश्मीर और महिला मंच की जनरल सेक्रेटरी थे। ये है वो थोड़ा बहुत यथ मज पढ़ित यह दबिस्तानी अदब रफ़ियाबाद पे यथ मुतलिक वन। जिस दबिस्तान अदब रफ़ियाबाद उस ग्रुप युस में ज्वाइन कोर, तो कह टाइम पत बन बह तमो तथ होस्ट। तो उस चलो में वरियस खंडस, उसके बाद उन्होंने मुझे 1 साल के बाद दिया अवार्ड सदाई दबिस्तान। ठीक। पत रूद सु सिलसिला जारी, तो बस तक प्रोग्राम करान तत प्रोग्राम कहवट बे आसान गुल साने वार हुंद। तो किसी खास मेहमान को मधु किया जाता था, तिमन पत इंटरव्यू करा, पत मिलो ये तो सालाना अवार्ड मेरे हाथ में हाँ ये मिलो में शर्फ दबिस्तान। तो ये अवार्ड मिले में ताते। ठीक। और बहुत शर्फ दबिस्तान को अवार्ड मिले जी। और लास्ट जो मैंने सदाई दबिस्तान, सदाई दबिस्तान, ये उसी वहीं से मिले। खैर ये सर्टिफिकेट्स, ये ह्यूमन राइट्स का भी अवार्ड मुझे मिला है। किस चीज़ का? ह्यूमन राइट्स अवार्ड। वो उन्होंने मतलब जिम क्या कंट्रीब्यूट करान यथ सोसाइटी खतर, तमो लास्ट टाइम तम सारी बुलायम, तथ मज दोस मे अवार्ड। मैं गो सुबह अन कहीं परवाह। अच्छा, माशाअल्लाह है तो बहुत कुछ दिखाने लायक। तो वोनु यमन सारनी सत जुड़ित या पन्निस समाजस मुतलिक या ह्यूमन राइट्स वाले तुद क्या छु तुम लेखन समाजस मुतलिक कम चीज अक्कसी छु तुम बयान कर कह छु अस निश वनकनस मतलब बस युस मे बथ बासान छु मतलब यथ माहौलस मज कसन दर्द एक्चुअली छु शायर सु युस बेक्सनिस दर्दस बेक्सनिस खुशी महसूस है कर। असल में मेन हिसाब छु इंसानी सुई। अगर मैं दोद छु मेनिस युस करीब मैं सत वाबस्तगी यमन त तिमन गस दाग बराबर आसिन। अगर मैं खुशी छ तत मज गसन तिम बराबर शरीक आसिन। मेन हिसाब छु जिंदगी तली कामयाब। अगर मैं नफर मैं सत जुड़ित छ जिंदगी छन हम चीज कामयाब रोजान कि आपके पास बहुत ज्यादा लग्जरियस लाइफ है, तो बज बज गाड़ी, तो बज बड़ मैंशंस, बाकी चीज तो सु सक्सेस। मैंने हिसाब मेरा परसेप्शन है कि अगर मैं सत यम ते लुक छ, अगर तिम मुखलिस छ, तिमन छु मेन दोद दाग तुलान, तिमन छु मेन खुशी दिवान, तिम छु मे सत अगर आज जुड़े तो तुम वरी वादन में से जुड़ थी हमेश खतर, वो मेरे लिए सक्सेस है। तो यो समाजस मज वचान बस तमे हिसाब लेखान। मैं आपको ये पढ़ के सुनाऊंगी। हाँ प्लीज, अगर है तो आप कुछ क्या किस लिहाज से आपने इस बारे में या समाजस मुतलिक तो लेखान छु कुछ आप बताएं हमें, कुछ सुनाएं हमें, सुनना चाहेंगे आपके कलाम में से। ये द लाइट ऑफ माय लाइफ ये मैं पाने बची खतर लिखमत। मतलब तह तारी फिक्र के
क्या ٲsٕs तमہِ विज़ तۄہہِ یہِ पाنے समझ प्लीज आप Long ago I was alone and depressed, unhappy, dejected and so distressed. I bowed my head before the Almighty as tears flowed down so silently. I prayed for a sweet baby so dearly. Oh Allah, please hear me sincerely. He accepted my dua and blessed me whole, gifting me a daughter, a sweet little doll. MashaAllah. I thanked the Almighty for answering my call. My life turned joyful, no sorrow at all. Your pretty smile makes my whole day new. You shine in my life's garden like morning dew. Charming, loving, caring and kind, you leave special marks on every mind. Your loud nature, your attitude so cool, attracts everyone. You truly rule. ये आशोता आत्म मज गमुत्स कि मेरी बेटी का ये था. जी जी प्लीज. तो अब मैंने एक लिखा है वेट ऑफ जेलसी. ओके. जेलसी मीन्स कि अगर मैं आज यहाँ हूँ, मैंने थोड़ी सी सक्सेस पा ली है, अथ पथ किन वारियन हुंद अथ, लेकिन ये भी होता है कि मतलब तु छु कुन हदस तान कामयाब गसान, बेकिस नफरस छु तम खुद वारिया ज्यादा आसान, लेकिन पता नहीं क्यों सुशु पानन सु खुशी त्रवित हम से नफरत पात रोजान के एमिस कैज मिलो. ये हमारे समाज में आप लोगों ने देखा होगा अशी जालस नेचर ये ते गोमुत ज्यादा. उसकी वजह से भी हम आके किस दुश्मन बना, जबकि नहीं होना चाहिए, जबकि नहीं होना चाहिए. हमेशा जो आपने इससे पहले बात की कि असल इंसानी तकाजा ये है कि हम दूसरों की खुशी में खुश हो जाएं. आपको पता है नाज़िमा, इंसान के साथ इन चीज़ों की वाबस्तगी जब होती है, जब उसे समझ में ये चीज़ आता है कि ज़िंदगी का असल फ़लसफ़ा ये है कि मेरी खुशी उसी खुशी में है जो दूसरों की खुशी है, तब जाके वो तकाजा पूरा हो जाता है और इंसान असल में फिर इंसान की पहचान उस ज़ुमरे में आ जाता है. खैर, आप जो बता रही थी कुछ चीज़ें जो है, हालांकि उन चीज़ों पे अक्सर आम लोगों की नज़र नहीं होती, लेकिन आप जैसी जब शायरा होती तो उन चीज़ों पे नज़र डालती, अक्कासी बयां करती, तो क्या लिखा है आपने वो ज़रा आपसे सुनिए. Whenever you feel jealous of me, I truly feel sad for what you can't see. You burdened yourself with silent distress just because I have had some success. You strive so hard to bring me down, yet wear yourself out with a constant frown. You trade your peace for spite and hate and miss the joy you could create. Your mind braves storms of bitterness, your heart consumed with selfishness. You waste your strength in pride and rage, never set free from your inner cage. You miss the taste of life's own delight while focusing on diminishing someone's light. ये अगर आप इसके थ्रू जाएंगे आपको बहुत कुछ मिलेगा. क्योंकि इस प्रोग्राम से कभी भी जब हम आपसे बात कर रहे थे तब भी आपने इस बात का जिक्र किया कि इंसान को वही उन्हीं इंसानों से मुलाकात होती है जिस तरीके का उसका अपना मिजाज होता है. जी जी, है ना. और इंसान मिजाजन जब खुश होता है और बेहतर तरीके से सोचता है तो अच्छे लोगों से ही मुलाकात होती है. खैर, और भी कुछ आप अगर पहुंचाना चाहते हैं हमारे नाज़रीन के पास, प्लीज आप पहुंचा दें. ये मैंने एक नातिया कलाम लिखा है, बहुत मेरे दिल के करीब है, अक्सर गुनगुनाती हूँ. इवन स्कूल में जब मॉर्निंग असेंबली होती है तो मैं अशासन तक फ्राइडे थवान ना नातिया कलाम है और तमदश सीरत वगैरह हम डिस्कस करते हैं, तो मैं अक्सर ये गुनगुनाती हूँ. जी माशाल्लाह. सीम्योन मदन वार से लगई परी आजियत या परी दितम दीदार. मेरी आवाज अच्छी नहीं है मुझे पता है, मगर सुनने वाले मुझे बर्दाश्त करें क्योंकि मैं मतलब लेकिन कलाम जब माशाल्लाह आपकी आवाज बहुत अच्छी है, कलाम भी बहुत अच्छा है. जी. सीम्योन मदन वार से लगई परी आजियत या परी दितम दीदार. बख्शने कुदरतन से ताजदारी आजियत या परी दितम दीदार.
بر زبان درود و سلام جاری امست سینه چون تلان با امست سینه چون تلان بار وچه دیدن چلے ہم بیماری عذیت یا پری دیتم دیدار. کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت خوب، بہت اچھا. بہت خوب، بہت. کب یہ آپ یہ وقت نکالتے ہیں یہ کلام لکھنے کے لیے؟ آپ بتاتے ہیں کہ میں اس آن لائن بھی مشاعرے میں شامل ہوتی ہوں، وہاں یہ سنبھالتی ہوں، اس انجمن کو سنبھالتی ہوں، اور یہاں سے ڈیوٹی بھی جاتی ہے، یہاں سے پیاری ڈول بھی گھر پہ ہے. یہ سوال بہت ہی اچھا ہے. ہاں بچس یژھان پن پان ہمیشہ بزی تھاون. مطلب میری باڈی تِژھ کہ بہٕ ہیٚکہٕ نہٕ فری روٗزِتھ کِہیٖنۍ نہٕ. مےٚ چھُ صُبحٲے گژھان شروٗع پنُن دۄہ 5 بجے. وٕنکٮ۪س چھِ نٮ۪ماز سُلے آسان تہٕ وٕنکٮ۪س چھِ 4:30 گژھان. عموٗماً چھَس بہٕ وۄتھان 5 بجے. تو آج 4:45 4:30 اٹھتی ہوں, نماز پڑھتی ہوں, پھر اس کے بعد اشراق بھی پڑھتی ہوں, قرآن شریف پڑھان. اس کے بعد میں صبح ہی گھر کا جو کٲم چھِ سالن بنانا باقی کامہِ تھاونہِ کٔرِتھ پتہٕ چھَس بہٕ سکوٗل نیران. مےٚ چھِ آسان کٲم مۄکلٲوِتھ تھٲمٕژ کہِ مےٚ چھُ رٔنِتھ کٔرِتھ تھوٚمُت. بہٕ چھَس سکوٗل پٮ۪ٹھ یِوان تہٕ بہٕ چھَس پتہٕ بٔچی سۭتۍ لگان تٔمِس پرناوان. اس کے بعد جو بھی میرا ٹائم ملتا ہے بہٕ چھَس سُہ لاگان پننِس اتھ منٛز, یا مےٚ چھُ بیٚیہِ یہِ مطلب پکان پکان کُنہِ ساتہٕ اچانک کانٛہہ خیال یِوان, تۄہہِ سۭتۍ کتھ کران, تُہۍ چھِو پنٕنۍ خیالات اظہار کران. مےٚ چھُ أنٛدٕرۍ کِنۍ دٮ۪ماغس منٛز آسان سُہ گوٗنجان کہِ مےٚ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق لیکھُن. بہٕ چھَس سُہ کاپی تُلان, سُہ قلم بنٛد کران کُنہِ فری پیٖریڈس منٛز, وتہِ پکان یا کُنہِ تہِ جایہِ. شامن چھَس بہٕ پتہٕ تتھ سُہ کمپایل کٔرِتھ پننہِ ڈایری پٮ۪ٹھ اینٹر کران روزان. ایسے مطلب فری ہیٚکہٕ نہٕ بہٕ روٗزِتھ کِہیٖنۍ. اکثر چھِ أسۍ وَنان زِ یُس تہِ کانٛہہ شٲعر چھُ آسان ییٚلہِ تہِ یِمن کانٛہہ کلام آسہِ لیکھُن یِم چھِ تنہٲیی پسنٛد کران, مگر تُہۍ چھِو دپان کہِ بہٕ چھُس پوٗرٕ مصروٗف یژھان روزُن اور تٔتھۍ دوران. ہاں مطلب میں سُننا چاہتی ہوں. بہٕ چھَس تۄہہِ گژھِ نہٕ یقیٖنٕے کہِ مےٚ چھُ بیبی پلانٹ چھُ مےٚ یتھ منٛز اکھ یہِ لیوٗکھمُت أکِس پلانٹس مُتعلق. مےٚ اوس کلاس چلان أسۍ گراونڈس منٛز, اتٮ۪ن ٲسۍ یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ پوشہِ یِم بیڈ چھِ آسان, بچہٕ گٔیے اُکُن یِم ژٹنہٕ خٲطرٕ. اچانک مجھے آ گیا کہ نہ مےٚ چھُ اتھ پٮ۪ٹھ لیکھُن. تو میں نے اس پہ انگلش پوئٹری چھِ مےٚ تتھ پٮ۪ٹھ تہِ لیچھمٕژ تمِچ بیبی پلانٹس پٮ۪ٹھ کہِ سُہ کِتھ کٔنۍ چھُ ونان کہِ مےٚ مت ژٔٹۍ تو بہٕ چھُس مےٚ منٛز تہِ چھےٚ جان, بہٕ چھُس زندٕ یژھان روزُن, بہٕ چھُسو تُہُنٛد گرٕ مہکاوان. ہاں مطلب اکھ میسیج واتٕنۍ یِمن. ییٚلہِ تُہۍ لیکھان چھِو نا, جیسے آپ نے خود بتایا کہ أسۍ چھِ اکثر ییٚلہِ تہِ وٕچھان چھِ شاعرن ہٕنٛز زندگی أسۍ چھِ ونان کہ ان کے اندر کا درد جو ہوتا ہے وہ اپنے الفاظ میں ہی بیان کرتے ہیں. لیکن آپ جس طرح سے ابھی بتا رہی ہیں آپ دوسروں کا درد بھی بیان کرتی ہیں یا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ چاہے ضروری کہ کسی کو کوئی حادثہ پیش ہو تب جا کے وہ شاعر بنے, کیا کیا خیال ہے آپ کا؟ یہ بھی ایک اچھا سوال ہے. اصلی چھُ کہ انسان چھُ سُہ رُت آسان ییٚمِس منٛز بیٚکِس سٕنٛدِس دِلس تانۍ نظر چھِ آسان. مےٚ ووٚن سٹارٹسٕے کہ اگر مےٚ دود چھُ تۄہہِ تہِ گژھِ دگ آسٕنۍ, مےٚ گژھِ آسُن تۄہہِ سۭتۍ سُہ رِشتہٕ بنومُت, مگر یہِ رِشتہٕ بناوُن چھُ مےٚ پانس تانۍ. تُہۍ ہیٚکِو نہٕ بِلیٖو کٔرِتھ یِم مےٚ کالیج فرٛٮ۪نٛڈٕس چھِ سٹل تِمن سۭتۍ چھِ مےٚ کنیکٹِوٹی. آئی ایم آئی میں ٹیچر تھی, یِم تہِ تتِکۍ سٹوٗڈنٹس چھِ فرینڈس چھِ ان کے ساتھ میری کنیکٹِوٹی ہے. مطلب گوٚو مےٚ چھُ پانس تانۍ کہِ اگر مےٚ تِمن سۭتۍ رِشتہٕ توٚگ تھاوُن سُہ رِشتہٕ چھُ قٲیِم دٲیِم روزان. تیٚلہِ چھُ پتہٕ تُہُنٛد دود تِم سمجھان, تُہۍ تہِ چھِو ہٮ۪کان تِہُنٛد دود سمجھِتھ, کیونکہِ یہِ چھُ اکھ رِلیشن آسان بنیمٕژ. یہِ چھُنہٕ کہِ خوٗنی رِشتہٕ آسان تہٕ تۄہہِ گژھِ یہِ. میں آپ کو ایک پڑھ کے سناؤں گی, یہ مطلب یژھٕ کہِ تُہۍ بوٗزِو یہِ. اَسہِ سۭتۍ ٲس اکھ ٹیٖچر, مےٚ چھِ وٕنکٮ۪س پوسٹِنٛگ قمرواری, ایس کے کالنی چھِ تتھ سکوٗلس ونان GBMS ایس کے کالنی. تتہِ ٲس اَسہِ ٹیٖچر اکھ تنویرا جی, بہت ہی حساس تھی, واریاہ اصل ٹیٖچر, مطلب اَسہِ کھۄتہٕ تھوڑا ہی بٔڑ, مگر تِمن منٛز ٲس تِژھ سۄ
पानियर सो ऐसे वनान तुम मे कोर जेल जन शुभ हो तमिस कहें मगर ये आसान कि अगर तुम कह इज्जत दियो तुम सो फॉर ग्रांटेड नुन कह ये समझना कि ये बोड़ नफर अमिस मज बड़ी मीश अमिस मज कि यह इज्जत दिवान बहुत इज्जत काबिल कह मगर अमिस यह इज्जत आला जरफी मतलब नत लोग कि बह दिमो तुम इज्जत तुम समझू मे मतलब हाँ तो ये चीज तुम तो तिमन कोर PhD कर सपदम तो ब्या PhD करने गम लवली यूनिवर्सिटी मज सो PhD करान तो सो गई तौर तम को ज्वाइन ही ओत वन तत तिमन दोहन तत डेंगू मलेरिया वो था तमिस मॉस्किटोन दितमस टोफ तो सो आई घर 2-3 दुई वापस तो वो वापस जब घर आई तो उसके बाद उसकी 2-3 दिन में डेथ हो गई ये तमन सुंद घर तस गई मतलब मे पाई कि तमिस क्या बासो तिमन क्रैकन मज मे वनान यास्मीन मान कोर पे लिख मतलब सो मान खतर इम्तिहान क्या कि तम सद तमि दाग सत बिखरेमत हम टूट चुके थे तो मैंने उसके लिए लिखा लेकिन मैंने उसको दोनों साइड से लिखा कि तम तिम शिकव सो तम दुख वो मरसिया जो वो करती थी वो मैंने लिखा और फिर उसको संभालने के लिए उसकी बेटी क्या बोलती है वो भी मैंने लिखा मैं आपको वो सुनाना चाहूंगी अगर आपकी इजाजत हो। 1 मिनट है प्रोग्राम में हमारे पास आप कोशिश कीजिए बहुत कम वक्त में जी जख्मस मेनिस मरहम खुदाया दामन में सब्रुक बरुम खुदाया मोतई चूरन करनस बरहम खंजे में जिगरस करनम खुदाया छल कर द्रायम महरिन मंज कबीलस असम राजरिन शाम बरमंदन गोम खुदाया दामन में सब्रुक बरुम खुदाया पूरा तो नहीं मैं पढ़ सकती हूँ मुख्तई हारुक सुटोट जौहर जिगरई म्यानुक अजीम गौहर वंज में रेज रेज गयम खुदाया दामन में सब्रुक बरुम खुदा ये बड़ी है मगर पत अमिस कूर क्या अमिस लेखान वापस जी मोजी मेनी बद्रायस दूर तोत ये आसान नूरी नूर अकि दो सारनी वातुन तूर पति अद क्या मोनी कसूर रजाक सारनी रिजिक लेखान छना ये सारी तुतुई खेवान अम्बरस मेनिस युतुई ओस पूर पत अद क्या मोनी कसूर खुदा मालिक कायनातस हुकुम मानुन फर्ज इंसानस सबक ये परनोमुत ओस्तम भरपूर पत अद क्या मोनी कसूर लास्ट का मैं पढ़ूंगी जी आखिरी लाइन मोजी में सत कर वादे अख वात नावक न पानस कह जख अजजी करान छे खान मोज कोर पत अद क्या मोनी कसूर। बहुत खूब बहुत शुक्रिया और बहुत अच्छा लगा आप यहाँ तशरीफ आवर हुई आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम आप हमारे साथ जुड़े रहे इस 1 घंटे में हम उम्मीद करते हैं कि आज का प्रोग्राम भी आपको पसंद ज़रूर आया होगा। इसी नोट के साथ हमें इजाज़त दें आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखेंगे और वादा कीजिए कि हमें दुआओं में शामिल ज़रूर रखेंगे। इसी दुआ के साथ इसी वादे और इसी उम्मीद के साथ हमें इजाज़त दें अपना ढेर सारा ख्याल रखें और देखते रहें गुड मॉर्निंग JNK और हमारे DD कशर की बाकी की नशरियात। फ़िलहाल के लिए आपका और हमारा अल्लाह हाफ़िज़। खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ।